बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम मुजाहिद कराम, अभी हम इंशाअल्लाह ताला ताइफ शहर में पहुंचने ही वाले हैं। ये ताइफ के मुज़ाफ़ात के इलाके हैं। ताइफ चूँकि पहाड़ी इलाका है, सरसब्ज़ इलाका है और यहाँ अंगूर के बागात, अनार के बागात बहुत हैं। मोहतरम मुजाहिद कराम, ताइफ जिस रास्ते से हम आ रहे हैं ये तकरीबन 140-45 किलोमीटर के फासले पर है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको पता ही है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ का सफ़र शुरू किया था आज से तकरीबन 1400 साल पहले। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का शहर में पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना बचपन, जवानी 40 बरस तक उस मक्का पाक शहर में रहे। 40 बरस की उम्र में आप सल्लल्लाहु उम्र मुबारक में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबल नूर जो 2.5 मील के फासले पर है मक्का से, हरम बैतुल्लाह से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदल वहाँ से चलते और गारे हिरा जबल नूर 2500 फुट वो बुलंद पहाड़ है जिसकी बुलंदी पर जाते और गार के लिए तशरीफ ले जाते और तन्हाई में कई दिन वहाँ अल्लाह ताला की इबादत करते। जब आप उम्र मुबारक के 40 बरस गुजर गए तो एक दिन गार में अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अचानक क्या देखा कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और वही लेकर आए। पहली वही जो है वो गारे हिरा अपने नूर के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत जैसा अजीम ताज मनसब उस पहाड़ की चोटी पर अता किया गया। उसके बाद अता किया था, लेकिन हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान इसलिए थे कि ये मक्का जो बैतुल्लाह है, हिसाब नोशी, जुआ और नाउज़ुबिल्लाह इसी बैतुल्लाह का नंगे होकर तवाफ़ करते थे और लात उज़्ज़ा बड़े बुत जो बुतों के सरदार थे उनको माबूद कहते थे कि ये हमारे रब हैं। अल्लाह की ज़ात का तो तसव्वुर भी नहीं था उनके ज़हन में। हर रोज़ नए बुत की पूजा करते, हर रोज़ नए बुत की। खाना काबा के अंदर 360 बुत सजाए हुए थे और दुश्मन जिंदा बच्चियों को इसी मक्का शहर में जिसके घर में बेटी पैदा होती वो बेटी को ले जाकर खड्डा खोदता और उस खड्डे में जाके जिंदा उसमें रखकर उसके ऊपर मट्टी डाल देता। यहाँ तक ये जुल्म होते थे और ऐसे ऐसे जुल्म में यकीन करें जुबान पर जो है वो लाने को जो है दिल डरता है, जुबान कांपती है। ऐसे जुल्म में सितम की घटाएं थी। ये मक्का पर बाकी इलाकों की जो हुकूमतें थी वो मक्का के ऊपर कोई हुकूमत करना नहीं चाहता था। कहता था इतने खतरनाक, इतने जो है घिरे पड़े लोगों के ऊपर कौन हुकूमत करेगा। लेकिन ऐसे वक्त में भी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर में रह रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हर गुनाह से पाक रखा हुआ था। आप कभी उस वक्त भी आपके पास लोग, आजकल तो लोग ज़्यादा पैसा हो, जेवर हो तो बैंकों में जाके लॉकर में रखते हैं। उस वक्त लोग जो अपनी अमानतें थी वो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रखते थे। जब जिसको जिस वक्त जरूरत पड़ती थी वो आपसे ले लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग सादिक और अमीन कहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लोग तारीफ करते थे कि मक्का में जो सबसे खूबसूरत हयादार हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते हैं। इसलिए तो हज़रत खदीजा कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्महातुल मोमिनीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पहली बीवी है वो बहुत बड़ी ताजर थी, बहुत बड़ा कारोबार था उनका। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला का बहुत बड़ा कारोबार था मक्का में कपड़े का। तो उन्होंने तजारती काफिले के साथ जब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिले से जब वापस आए तो पूरे काफिले में आपके चर्चे थे, आपकी दयानतदारी के, हयादारी के, ईमानदारी। तो इसलिए अम्मा जान ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भेजा कि आपकी जो ईमानदारी, दयानतदारी। तो जब निकाह हो गया तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी सारी दौलत खर्च कर दी दीन के कामों में। अम्मा जान ने जितना हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया है
کہ آپ نے جب حضرت عبد المطلب ابو طالب اور جب اماں جان حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال جب 10 سال 10 نبوت کے 10ویں برس ہوا، اس کو جو ہے غم کا سال کہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سہارا تھا، گھر میں بیوی سہارا تھی، باہر چچا سہارا تھے، تو دونوں سہارے اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیے۔ تو اس سال آپ بہت غم زدہ، جب آپ باہر سے تکلیف مشقت آتی تو پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر آتے تو بیوی سہارا دیتے، جب باہر لوگ تکلیف پہنچاتے تو چچا سہارا دیتے، اور چچا کے بغیر آپ کھانا نہیں کھاتے تھے۔ محترم مجاز کرام، اس مکہ شہر میں نعوذ باللہ لوگوں نے آپ کو گالیاں تک دی، آپ کو نعوذ باللہ جادوگر دیوانہ کہا، آپ کے راستے پہ کانٹا بچھائے۔ اب آپ سارے ماشاءاللہ سمجھدار ہیں، زیادہ تر شادی شدہ ہیں، اولاد والے ہیں، اولاد سے کتنی محبت ہوتی ہے، اور خاص طور پر جو بیٹیاں ہوتی ہیں، الحمدللہ میری 2 بیٹیاں ہیں، تو بیٹیوں کی ہر وقت دل میں محبت ہوتی ہے کہ اللہ ان کو تکلیف نہ پہنچے۔ بیٹیوں کی تکلیف کسی کو نہ اللہ تعالیٰ پہنچائے۔ بیٹیوں کی محبت کیسی دلوں میں ہوتی ہے، کتنی وہ ماں باپ کی پیاری ہوتی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیوں کو مکہ میں طلاقیں دے دی گئی اس وجہ سے کہ آپ کا باپ ایک اللہ کی طرف بلاتا ہے، آپ کا باپ دین کی دعوت دیتا ہے، ہمارے بتوں کو جو ہے وہ ان کا انکار کرتا ہے۔ محترم مجاز کرام، 10 سال کے بعد وہ لوگ جو آپ کو ساتھ کو مین کہتے تھے وہ آپ کی جان کے دشمن بن گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے منصوبے بنانے لگ گئے۔ چند صحابہ کے سوا سارے مکہ، اسی مکہ کے اندر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ، کتنا بڑا مقام ہے، رنگ کے کالے تھے، بال گنگریالے تھے، ہونٹ موٹے موٹے تھے، کالے سیاہ تھے، جیسے حبشی تھے، حبشہ کے رہنے والے۔ تو جب کلمہ پڑا تو کتنی تکلیف مکہ میں اٹھائی، تھوڑی سی گرمی برداشت نہیں ہوتی، سخت گرمی میں ایسے خمین اٹھا کر تپتی ریت کے اوپر لٹا دیتے تھے، اور اوپر بڑا پتھر رکھ دیتے تھے کہ یہ حرکت ہی نہ کر سکے، ہل جل نہ سکے۔ اور نعوذ باللہ کتنا بڑا مقام تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، بلال تیرا کیا عمل ہے کہ تو جب میں معراج پہ گیا تو تیرے چلنے کی قدموں کی آواز میں نے جنت میں سنی، آسمانوں پہ سنی، عرش پہ سنی۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسی بڑی ہستی کو نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے، بات کرتے ہوئے بھی دل ڈرتا ہے کہ کافر جو تھے وہ آپ کے گلے میں رسی ڈالتے تھے، اور رسی ڈال کے بچوں کے حوالے کر دیتے تھے، بچے مکہ کی گلیوں میں لے کے ڈھونڈتے رہتے تھے، کوئی ٹھوکر مارتا تھا، کوئی پتھر مارتا تھا، نعوذ باللہ منہ کے اوپر تھوکتے تھے بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر۔ اتنا بڑا مقام اور کتنی تکلیف اس مکہ میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پاس سے گزرتے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آتے بلال کی حالت کو دیکھ کر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جو ہے تسلی دیتے ہیں، بلال صبر کرو، اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی انشاءاللہ۔ یہ تو امتحان کے دن ہیں۔ پھر وہ وقت بھی آیا جب مکہ کو اللہ کے نبی نے فتح کیا۔ یہ 360 فٹ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، علی میرے کندھے پہ کھڑے ہو کر ان کو توڑتے جاؤ، ان کو نکال دو بیت اللہ سے۔ اور اللہ کا حکم ہوا کہ جتنے بھی غیر مسلم ہیں ان کو عرب کی سرزمین سے نکال دو۔ ایسی اللہ نے فتوحات عطا فرمائی، اللہ کی ایسی مدد آئی۔ محترم مجاز کرام، 10 سال جب مکہ میں ہمارے نبی نے تکلیفیں مشقتیں اٹھائیں تو 10 سال کے بعد دل میں خیال آیا اب یہاں تو کوئی بات ہی مانتا، میں نے کوئی گھر نہیں چھوڑا، کوئی انسان نہیں چھوڑا، کوئی جو ہے قافلہ نہیں چھوڑا، مکہ کی منڈیوں میں، بازاروں میں، گھر گھر جا کر اللہ کا پیغام پہنچا ہے، ایک ایک کے پاس چل کر جا کر اللہ تعالیٰ کا پیغام اور تبلیغ کی۔ یہ اتنا بڑا کام تھا جو اللہ نے اپنے محبوب کے ذمہ لگایا۔ تو جب ہر طرف لوگ آپ کو دھکے دیتے تھے، آپ کو دیکھ کے تالیاں بجاتے تھے، تنگ کرتے تھے، آپ کھڑے کسی کے ساتھ بات کر رہے ہیں، پیچھے سے آپ آ کے دھکے دینا شروع کر دیتے۔ یہ امام الانبیاء ہیں، یہ ان کا اخلاق تھا کہ آپ ان کے لیے بد دعا نہیں کرتے تھے۔ کافر کہتے تھے اپنے اللہ کو بلاؤ، نعوذ